बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अवलंजा जनाब इकराम नजमी साहब सुजो हुंदो टीवी दा सलमान साहब मशकूर बा के माँ अकोलर मी गरीब खाना तशरीफ सुमन और मी खिने मोहतरमा मामो उम्र के ज़िंदगी बारावलो माँ बसन है नसराई तुमन तो जा अवल माँ शुक्रिया अदा चबा इतने तुम बाद लो के मी मामा मो उम्र को तो वक्त 103 साल बिला अल्हम्दुलिल्लाह खुदा शुक्र बिला के मी खिने माँ मुसाया मी मट खूल तो खा खुदाए कायम दायम हो सही इतने मी खुदाबंद हुजूर लो सर्व सुजूद बान के माँ अजीम नियामत के मी मियाँ सट साया बिला 103 साल उम्र के खिनमो नज़र अमी तम खुदा अजीम नियामत बिला के और जहन होश बिल्कुल बरकरार बिला और सिस मियनस और मुइमो हिस्ट्री जिंदगी टोक मो पची मिनस याद बिला मोर बचपन तुम बशल होश संभाल तो बुके खूल तो खा अमी ते जिंदगी है नशीब व फराजन तुम गुजर मनवो के इतने दलता से रिकॉर्ड मोर याद बिला ماما شو شمان بما شا قدر تام شا قبورة دول جام شا شمانية جام بسنيورو تيبو خايات بلا ستيات بلا لا تنادر ماما تومشل جام وفاو جام تام جام وفاو نات نو لازم خان تام وقت تمجاسك بلا ماما كا جبل خان أسك بلا وقت بتيفورو ويوم يوم إنه أسك بلا باتونا سدان ما ما بير سدان يا باسكي بلا باتونا دراش دانينا شو خان دان با ويون اسكي بلا لا دو حتى وتا وطن لو من كاب ما وتا وطن لو لا دو حتى كدا تنيب دون وتا بات تاني وابات تان وتا تين لو ونادر منو أولاد هيك معنا نو كهكشن هيك معنا جاو كهكشن هيك معنا نامي شوكا أولادك تاكي ألتر تلو أولاد ألتر نيو والتا يبسن تتمفون ولا أولاد تشبه خدايا شكر بالله كلتم تقريبا والتي ألتر دنيار 82 साल यार मी मरहूम आगा इन्हीं अमीन विलायत खान बिलुम गारमनी मी ताल्लुक अलतित खान सुम बिलुम लेकिन मी गुते खोश 10 आबाद ने मी दादो मोहम्मद तनीफा अमीनन मी दादो वम के इन्हें तो खोश आबाद थी मी अखोलर मी माइग्रेट मनुमान अलतित खान सुम अखोलर खोशी सैबान मो फैजाबाद सैबान जदीद एक तो मीमामो ताल्लुक अलतित हन पुराना खानदान बिला जटूरी गुसे साकिये गुलाम मादी ऐबो खिन ममुई के बीबी ज़ैनब बिला दामी आगा एक विलायत खान बिलुम मरहूम 1927 उल्दार मनवाई 1995 लो 87 साल उम्र उल्दार मनवाई में आगा के काफ़ी उम्र नुशन तो जा पची मोहतरम जा उयम का को सुविधार हिदायत दा उयम आयास फिरोजा खुए उयम तुम उयम का को भाई खामा बेशल गुत आबाद महिला के 100 सालन में बिला इत आबाद का खोलर बेशल दुमो बो के गुते गांव से बुटन दुमोगन बुटन मेहनत ने तन मी परवरिश मनी मी परवरिश तो वो और खुदाया दा शुक्र चबा के बुट उयम वसी फैमिली ने खुदाया दमन मुताई मी मामा खूल तो मोमिशो मोयुगुशन से मोमिशो उयोन हिसाब नो मुफाट मोमिशो तुम के मोमिशो मुफाट मोमिशो दुमानान
127 मोम शुबान अल्तान मुयू वाल्तो मुयू शंसुम अखुरमन फैमिली खुदाए मिशवाई नियामत मिका अल्तान मुयुवा वाल्तो मुयू शंस का 133 फैमिली ममो जीर साया खू तो कफालत में बिला तो कुछ खुदायर हन उयुम मी शुक्र मकाम बिला के बुट उयुम फैमिली ने दमन मामा 127 मोमिशो अलबता मी अल्तितुलो हुंदुल तो सेंशा मयबा मी अल्तितुलो कुर फैमिली ने यार ने मी तारीख उलो दमे यरम आपी तो दमन शुक्र बिला और गुता गांव और दमोम तुम तकरीबन गुता 80 सालन तुम याट में बिला और बुटन मेहनत ने तना खोले चूंकि 10 से आबादतस बुट मुश्किल में बिला बुट मेहनत नुशन बुट तकलीफ नुशन और खूल तो दा इते दमने सेहत के तेल अटे मुछबाई के बुट मेहनत तो वो और बुट द्रो तो वो अवाना ये لا أمان مك بغاري قلت يا هرن جبام ماما قواري تشيلوا من خقوص يابان وقولهم غمرت زون استو شباب اسكا في كانت نو تشيلني وشوفنا ترانجل تشيل شباب وشوف شباب أبي شباب شتا تشيل شباب التاني ما دم جم التم كوشر زواتني غول سيبان خولي يشغل قال مكان شباب يشغل قال ما يتنرى طولكم ما بالماذا بوبيان طول شباب طول طول شباب قدس الشباب تسيني كاره شجر بزواتنتم ما قواري انتم اني رقبتنا دارتم غيبه دارتم كوشي بيقول جنات الديقه مطباتي ديتا ستشيل ميجي بلا قلت لي ديوسان قماطة بركاتي قلت له وان ميك بيو دي مشاقاتنا شي شاتني شن شاركوني وشن ديوسان قلت له مش يقول بلا تشيله مسنيونا هرا حلال بلا حرام بلا ما يتون خير قولي شباب حريه شباب بكوكو شباب شاو شباب باقي شباب مرود شباب يصير خارق خديم شباب يصير دي صاروا كمان شاكل شيء صار مطلطو دور أو شباب تبتدي صار مطلطو دور شباب ألو شباب هاي ديبي شباب شاسي هاي ديبي شباب يصير كاتر باي مخمس شباب كاره شبابي هذولي كا يوشي شوشام هذولي كم بس يوشام أبي من دابا أمر أبي من كيشام بيمني هذولي كم بود هذولي ما واقف دكتور شام خاص دكتور شام يعني بس خوراك جرماش بس جرماش شو سبب خالص شو سبب أكيد هات نبي ما دا تيلته البته इतना अंदाजा में बिला के कुछ दुरुस्तस वर्जिशतस इंसान सेहत गन मुफीद चीज़न अलबत्ता उसते तुम्ही नतीजा अक्स जवान कि खिनमा तो थ्रोट जिंदगी लो बुटन खिदमत ने कुछ 10 आबाद मेरने और खूल तो अखोले में बस अबान दा फारदार मी मजीद दा जा तुम मोहतरम का को दा मजीद यार ने बसंदा मामा परवरिश लो दा औलाद परवरिश लो दा उते आबादी मना सुलो दा बेसन जा तुम चगदवा सिला के दा जा मोहतरम का पर एमशवा चावा जनाब मां खुल तामित प्रोग्राम ने एक रईसान के उते शुरू जाके जो ट्रस्ट हुए कमन ईमो मालूमात मुताबिक या इल्म मुताबिक है चगन बरन मार पेश चिमी इते का जाके कमन चगा मारिशम जाए के हिदायत बिला मैं आगा एक विलायत खान बिलूम मैं के ममो मुई के बीबी ज़ैनब बिला गुत्ते ममो घर खानदान जटूरी अल्टी हुए तुम रिश्ता मैं आगा का मनीला इतने घर तुम काफ़ी अरसा बाद लो या इसे तुम यार बुट सोर कमन गुत्ते सफदर खान था वक्त मैं गुत्ते गिरम आबाद मनीलुम मी दादू यारुम दादू वक्त लो मनीलुम दादू के ये अबा दादू जिंदगी मी आगा जिंदगी गुते गिरम लो खर्च तुमन दा मामा अखोला बिशल मोल बोके मुई मो सख्त मिन्नत वजह तुम बुटन बागाजिंग बुटन या ज़मीन सटेश न चनिन मेरे मी परवरिश तुमो तो जाओ तुम यार हिने भाई अंदिमन इन्हें वफात तुम इशूलो दूसरा नंबर जदा मनबा दा जा तुम असूलो यास्तरो इसके दुमन दाखिने जो भाई दिमनी टेलर तुम ना
صندوان يسترو دامي شكنا أولاد بارحال نبان دسن أولاد ممسوم می پرورش منیلا مامو مو خیال مطابق امی زندگی ان بسر تو بک هنزلو کافی ये गुस्सा सड़क दूसरा सुमिया ने काफ़ी मुश्किलात हैं बिचुम शुयास मिना से के मुश्किल लुम लेकिन बीमिश खुराक ताज़ा खुराक के शिकम दलतास खुराक शुयास वजह तुम खुश शाते दलतास में बिलुम बेरोन मिन्नत तो मन कदा इते वो थांगा दूसरुम मामू मुई मो ख्याल मुताबिक जा सवाल तबटे यार मिश खुराक लो बहुत बेहतरीन दलतास क़ुव्वतन पैदा में बिलुम बिलुमलो मु तो बेशल फलम से मिलावट दी में के जा जय मो बेशल हाजमा खराब बनी बेशल नमन कमन ले समानम अगर यार खुराक दस्तूर मुताबिक जा इसे खुराक दा कबे हम के मजीद सियासत मन अमायम से बो मामू मुत्र बेशल सवाल नहीं चबा मुमुई मो में खानदान या थमो जरियाट बेसन दस्तूर गुसाची सुम के तो एक बारवलो मुकम्मल चागा मेरी चबो मम जहन मो खाबुद दलतास बिला बेसन के यानी कैलेंडर नो सिनमी खूब तुम तारीख में लेन मना से दलसन हो मैं बिला सबूर बेसन गुन मिलम मामा या खूब तो बेसन से ठीक ठाक में शुबो गुस्से तुम लेन में बिला के जहन ने बुट तेज बिला और मुझ नजर के बुट शो बिला तू कैसे बम्बे यार तू क्या मिलो इते जामा मामा पेड़ नो अब तू क्या मिलो खूब तू क्या बाकी इते न कुर्गी मामा सारे शिवम ये कुछ फाटे शुआई मुर्सान मिला में इंसान में भी इते ليس ايش بقى عشان يوم وشباب تبقى لجن بخا فات ايه شباب التوتيا كل مشهور شباب الكينا ده ساملا خود پتشن روت نکل ایتکل گوشه شراکا کنم روت یکل برنم کتولم ایتنه گاردن ساب چبو داشیش من گسار من کو کلیلو چبو تور من نکل من گساشان سای من تور من تیز بلا تو ایته اثر جا جای مک نظر مو خابسن کل فرق پی نظر بو ٹھیک بلا البته ذهن له الگ الگ چیزی می بسن می بیرمن جا است که خون بانگ می مو ذهن له شاید تبدیلی دوسلا من تیز می بلا من دا کمان سوس می بلا تیلو توم مامو مو گوشه ارسا امور اندازه جا چی چبا که هن تو مموی موشا آقا سمتن می مذهبی لیدرن اسماعیلی مذهبی لیدرن 1922 ولا بشل دیبم که تولو موی مو ite حد بس نوم के 10 सालन या 8 सालन या मुकम्मल जगह most खरट बिलम के चगा में ठा के बो मेर के दीम या खिलो तुम या इस्तेबाल तुम इने गने या खिलो को मारिंग सिस बम यार म पेटिंग सिस यो नु के बो इस्तेबाल खड़ा मनमन दाजा के अडी मुलाकात में जाट के 10 ओसमी वो के चगा में तुम लेल में बिला के ये 103 अटर तकरीबन दमो बो مين قد شوم سيبانا إذا تبهيش بمنخول وياك تردون قص يا سيدا كلمة هو كمان يبرتت با حاولت خانه بنا سيمي مستدوسني جست من بايم جي كنا ما بيسن بكل من بايم انا ما غير التتر تاني هات رات سيبان مي وتوك رات دواش من لينات هي فات 13 سنين دون لينات छत मनी में मामा गुआर मानो ये उसे खोजे तीन से जमात खाना गई उसे शलदा जमात खाना विषय में से दवा विषय में मामा गुआर ने मामा कहा तेरे में शलदा ने जमात खाना शुरुआत में जमात खाना विषय शुरुआत में स्टार्टिंग मामा स्टार्टिंग वो शुरुआत में जमात खाना विषय में इतने खुदे ने इतने हुए स्नूशन आलती खारे قلت لهم سيبان يا خبصير يصير 15 بلا تيمان هي شو استدي قالتولم جارولم داخلهم سيس تاريخ چنتون جا جايزا كان بات كي كنت تقريبا برابر دوسيا بس كي مو اتواقسو بسن تي سنان تاريخا درجه اتسكول علسن بيم علم كمي بلم هندلو كي سم سرب هن تيزن سم ليل مي بلا كي تي سم ويمو حدن ويمو عمر النساء بشم तो तेरे तुम खुदा शुक्र बिला के मी मामा मो शाते बुटन से 100 साल वो गुसरान 102 साल 3 साल गुसरान लेकिन बेरमन 90 95 तुम 5 साल तो 6 साल तो यार किलो बसान मी कुछ गिरा मुलो
या टोके आलचे रावलो मी आम्ही त्यांच्या लेल लेके एक सौ तुम या ठिकाणी शमान लेकिन उयार कल दोसान जबकि मी खिले मामा मुयार कल बिशल दुमो वसमा पो आराम का मुई मो हिफाजत से चबो दा मैं चागन बरन बसन मी सवाल तुम के जवाब ठीक ठाक मिशी चबो तो चलो तुम खुदा फजल तुम तो माँ सामने बिल्कुल जहन नशीन और दलता से साथ से अंदाज़ा ममर गईचो मिमामा या खुरमन या मार अर्ज़शम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मी खिन मामा मुचुम जेदा उयुम मोइबा जा खिन सुबिदारते जदा मनुबा छुशावालो जा इसके आलतर तुरमा सिंधी देन जा गुछार चिला जा तुरमा आलतो देन लो जागर तान जे नजर वालो तुरमा आलतो देन लो गार न मौजा आमिशो आलतर तुरमा आलतान जा आमिशो इसके न युगशियन आलतान अयुए अखरवन खानदान बिला खैर वालो बिला जमींदारी के तवा बुट जमींदारी न दागा नवा कई वर्ष टेश में से तवा दाखुल तुम खा मामा मजरिया जाक साई बुट ताजा भी नजर वालम जाक साया चिम फारचिन जाजे तवा जा नजर बुट शिवा बिला अवला तका मो आमिश तेरमन अयु तोरमन उई नुमा शिवा खानदान लो सेट नुमान उई मो किचन टोर तवा aman arama ka ban but sipari shari chan jar kaga uyum ei subidan me jet pinchen di vai jetine da amana daftaran lo khol droi chai tailate but alis bila mayatum khawalum ma me sawalan tuman ke ma iljum nasalgane besan message bila besan और इल्जने हिदायत माम हवालात माम अजीम माम रिश्ता हवालात बेसन मा मिसेज बिला सिबान तो अवलन जा गुजारिश थे बिला के मामा हिन अजीम रिश्तान दुनिया तुल खुदाई मिशी भाई खुदावंद ई सुमुल कलाम इरशाद चाही रब्बिर हमहुमा कमा रब्बा यानी सगीरा कुत्ते शल्दा चाही के लई परवरदिगार उन्हें खुए आगे कमामटा रहमना बिलटे जा जो तुझा ओ शबांग के गुते से निन्मान उसे शाल्ला मेरे खुदावंद चाहिए तो लेन में बिला के बहुत अजीम हस्ती बिला और जुवस नासा लगाने जा गुजारिश इतने में मी के बेरमन माँ मैबांग के अगर मामा खिदमत चूंकि सारी खुल तो कमन छवरुम जमाना दी बिला के अगमामा खिदमत लो कोताही में बिला अल्हम्दुलिल्लाह मी अमित डिप्टी खुद खा सुवान के जे दा खुदा शुक्र चम के एचकोन मिया कल तुम मियास्तर या कल तुम खुल तो थान मिछारन के मामो खुल तुम गुंस खा मी मनुमपी थान मिछार ने चागन मुंगिने एतुमपी तो दा बसन कोताही अन मला के खुदा मा फति दा खुदावंद सही भाई के ववसैनल इंसाना बिवालिदैहि एहसाना बुट उयुम हिकमत शक बिलुम खुदावंद इंशाअल्लाह बिला गुतेवलो तो तैलटे मी बहशत इंसान जमाना मसरूफियात नबरनुम अगमा खिदमत अमे मयावान हदुल इम्कान बेरमन मा दमायल जान के खूल तो जागु तो बोयत अगमा मा हिखेश खुदाई नियामत में चाहिए बार बार अगमामा अमीर जवान लिहाजा जा गुजारिश में मी के अगमामा एहतराम अगमामा खिदमत अगमामा दुआ मखास कर ममो मूट सियार जन्नत बिला रसूल सुमुल रसूल हदीस बिला ममो मूट सियार जन्नत बिला नुसे लिहाजा खुदावंद हर हिनर अगमामा खिदमत तस मामर तौफीक मिशिश में मियोनर और ख़ास कर मिमर सारी खूल तुम ज़माना हिदायत किते बिला के बुजुर्ग शुए दमायल जान माँ बार बार के फरमान ज़रियात है कि बुजुर्ग शुए खिदमत बुजुर्ग शुए एहतराम बुजुर्ग शुए ख्याल सस वो फ्रूट रस दे असमिना सुलो तो मिमर हिदायत के तेल बिला लिहाजा जा हिखेशन के जा सुजो टीवी है मामिन अखोलर जहमत ने दवा बांग के इकराम साहब के सलमान साहब मशकूर बा के मी गरीब खानार दमान मी ख़ानदान हवालात मी माम हवालात माँ मालूमात गनुमन
और गुते तारीख लो रिकॉर्ड तुमन मी मा मशहूर बान और दा हिखे शंक के जुअस नसलर जा गुजारिश चमके जमातन मिया शबान मामा अमी शबान या गुते माज़ेन लोसिन वस्सलाम मार